वेलकम बैक इन फोकस है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब, जौहर सलीम फॉर्मर एम्बेसडर। जो जौहरी प्रोग्राम के हवाले से एम्बेसडर साहब वो जेडी वैंस भी कहते हैं कि दैट्स द प्योर ऑब्जेक्टिव कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर हथियार नहीं बनाएगा। फिर उसके बाद आबनाए हुर्मुज़ जैसे आपने कहा कि ये भी एक बहुत बड़ा मसला बनकर सामने आया है। बट इसके अलावा जो इनके प्लान्स थे जिसमें मिसाइल प्रोग्राम भी है वो एक तरफ, और ईरान की जानिब से जो 10 पॉइंट्स दिए गए थे, आपके नज़दीक कहाँ उन्हें लचक दिखाने की ज़रूरत है? क्या लबनान के हवाले से दिखाने की ज़रूरत होगी, या फिर जो मिडल ईस्ट के अंदर जो सिक्योरिटी स्ट्रक्चर है, यानी कि जो इनका दिफाई निज़ाम है जो अमेरिका के हाथ में है, जिसके लिए वो कहते हैं कि इन चीज़ों को यहाँ से जाना होगा, मिलिट्री अड्डे ख़त्म होने होंगे, आपको लगता है कि दैट ऑल्सो कैन बी ए स्टिकिंग पॉइंट एंड ईरान इज़ क्वाइट रिजिड अबाउट इट? जी बिल्कुल, आपने जिन पॉइंट्स की बात की, देखें ये वो 10 पॉइंट्स का फ्रेमवर्क है ना, जो जो दोनों साइडों ने तस्लीम किया था कि उसी के वो बेसिस फॉर डिस्कशन होगा जो है ना इस राउंड में। तो उसमें से 2-4 पॉइंट्स तो ऐसे ही थे। खैर, एक पॉइंट तो ये था कि इस्लामाबाद आएंगे, दूसरा ये था कि सीज फायर होगी, जो है तीसरा ये था कि अपना हुर्मुज़ को टेम्परेरीली खोला जाएगा, चौथा ये था कि जी जो ह्यूमैनिटेरियन कंसिडरेशन जो है उनको दोनों साइड जो है उनको उस पे जो इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करेंगी, वो इस तरह के थे। लेकिन जो 5 पॉइंट्स थे वो अहम थे। इत्तेफाक से मिसाइल प्रोग्राम उसमें नहीं था, जो कि थोड़ा सा हैरानकुन भी थी, उनका बड़ा कंसर्न, लेकिन ये इसमें नहीं था। इसमें इस किस्म के थे, अमेरिका के जो ड्रॉ डाउन है फौज का इस रीजन में वो था, फिर ये इनकी जो फ्रीजिंग अनफ्रीजिंग ऑफ एसेट्स जो है वो था, फिर उसके बाद ये रीजन में मुदाखलत जिसको वो कहते हैं प्रॉक्सीज के जरिए वो था। इस किस्म के पॉइंट्स जो थे वो ज्यादा थे। तो अब उसमें देखें, उसमें से अब जिस तरह वो कह रहे हैं कि 2-3 पॉइंट्स पे तो इत्तेफाक हो गया, जो 2-3 पॉइंट्स रह गए हैं, और मैं जिसमें न्यूक्लियर का तो खास तौर पे जिक्र भी किया जेडी वैंस ने। तो अब सवाल ये है कि अब अगर न्यूक्लियर जो है अमेरिका के लिए सबसे ज्यादा अहम है, अब ईरान के लिए एक पॉइंट बहुत ही अहम था, वो ये था कि जी वो चाहते थे कि कोई इंटरनेशनल गारंटीज हो, कोई इस तरह का मैकेनिज्म हो कि वो इंश्योर जो उनको कर सके कि आइंदा उन पे अटैक्स नहीं होंगे। वो ये उनका एक बहुत ही अहम मुतालबा था इसमें। But who can give those international guarantees जब हम ये देख रहे हैं कि आलमी जो कवानीन हैं उनकी खिलाफ वर्जी करते हुए ईरान पर आप हमला कर देते हैं एक ऐसे वक्त में जब वहाँ मज़ाकरात चल रहे थे एंड यू वर ऑलमोस्ट कमिंग टू ए कंक्लूजन। और खुद ओमान ने ये बताया भी था, उनके वजीर खारजा ने, कि बिल्कुल मतलब जिसे कहते हैं ना कि कामयाब हो रहे हैं, और कौन कौन सी चीज़ें जो है वो अग्री हो गई। मैं यही सवाल जनरल साहब आपसे पूछना चाहूँगी, कौन दे सकता है ये इंटरनेशनल गारंटी? देखिए, अमेरिका की इंटरनेशनल गारंटी कोई नहीं दे सकता अनलेस गारंटर जो है दे रेडी टू गो टू वॉर विद इट। अमेरिका का एक एडवांटेज और एक खूबी उनकी ये है कि वो डिप्लोमेसी बाद में शुरू करते हैं, पहले वो अपनी फोर्स को इस्तेमाल करके वहां पहुंचा देते हैं जी। अब जो भी गारंटर आएगा उसको अमेरिकन को पुश आउट करना पड़ेगा। वो पुश आउट जो है ना वो इतना आसान होता नहीं है, और इस वक्त चीन भी ये नहीं चाहता, मेरा ख्याल है रूस भी ये नहीं चाहता कि रूस यूक्रेन में फंसा हुआ है। चीन वैसे भी वो क्वाइटली, चीन ने जो इकोनॉमिक स्पेस थी जो अमेरिकन के पास इस खत्ते में, उसमें आहिस्ता आहिस्ता दाखिल होकर काफी ज्यादा स्पेस कम। तो गारंटी अमेरिका की कोई नहीं दे सकता अब प्रैक्टिकली, बिकॉज खासतौर पर ईरान के मामले में देख लीजिए, जैसे मैंने पहले भी कहा कि मुआहदा तो हो गया हुआ था ओबामा साहब के दौर में, ट्रम्प साहब ने कैंसिल कर दिया, फिर एक बातचीत का दौर हुआ वो खत्म, उस दौरान इजराइल ने हमला कर दिया, फिर अगला जिस तरह ओमान में हो रहा था उसका किसी ने ट्रांसक्रिप्ट मुझे भेजा था जो बातचीत चल रही थी। आई डिडंट बिलीव इट, इट वाज सरप्राइजिंग कि जो बाद में ईरान जो ओमान के वजीर खारजा, लेकिन वही बात थी कि मुज़ाकरात तो सक्सेसफुल हो गए हुए थे, वी जस्ट हैड टू अनाउंस द होल इशू, वो तब भी उन्होंने ईरान पर हमला कर दिया। तो बेसिकली जो ट्रस्ट डेफिसिट है दोनों तरफ वो बहुत ज्यादा है। इसको कम करने के लिए लोग बीच में आ सकते हैं, और वो द ओनली पॉसिबिलिटी इज नंबर 1 इज यूरोपियन यूनियन सारे इकट्ठे हो जाए, नेटो फोर्सेस, एंड दे ट्रम्प साहब के ऊपर खड़े हो जाए जाके, दिस विल नॉट हैपन। चाइना एंड रशिया, if these 3 entities join together, मेरा अपना ख्याल है कि that is when the Americans can understand the language जो भी बात करेंगे। वरना अमेरिका पे भरोसा करना, कम से कम मैं तो कभी नहीं कर सकता भरोसा। थैंक यू। ये जनरल साहब आप हमेशा कहते हैं कि यू नो वी हैव टू बी वेरी कॉशियस अबाउट इट। जौहर सलीम साहब आप तो मुस्कुरा रहे हैं, जबकि हमारी तो अब आप ये देख लीजिए कि एक वाइस प्रेसिडेंशियल विजिट भी हो गया
اینڈ یو نو دے ہیو پریزڈ اس. ہمارے جو ریلیشن ہے امریکہ کے ساتھ وہ بھی کافی حد تک بہتر ہیں. کیا پاکستان نے یہ کیلکولس کیا ہوا ہے کہ ہم سہولت کاری کر رہے ہیں, we're trying our best کہ کسی طرح سے یہ دو پہلے سیز فائر کے لیے کیا, کامیابی ہوئی, جو عارضی سیز فائر ہوئی ہے, پھر ساتھ بٹھانے کا کیا, پھر ڈائریکٹ ٹاکس کا کر دیا which is a big success. لیکن یہ کیلکولس ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ناکامی ہوتی ہے, مذاکرات آگے نہیں بڑھتے, کوئی ڈیل نہیں ہوتی, عارضی جنگ بندی کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی, تو پھر پاکستان کے لیے جو رسکس ہیں وہ کس طرح سے ہم ہینڈل کریں گے؟ دیکھیں اس میں دنیا کی بہت سی اس میں نا میڈیاز میں بڑے بڑے انٹرسٹنگ اس پہ آرٹیکلز بھی آئے کہ پاکستان اتنا بڑا رسک کیوں لے رہا ہے, کیونکہ رسک آف فیلئر کوئی بھی نہیں لیتا. اچھا اس کی وجہ یہ تھی, دیکھیں پاکستان نمبر 1, پاکستان اس میں فیسیلیٹیٹر ہے اور فیسیلیٹیٹر تھا اور ہے ابھی بھی, ٹھیک ہے. پاکستان اس میں وہ نہیں کر رہا تھا اور ایک بالکل آنیسٹ فیسیلیٹیٹر ہے, انبائسڈ فیسیلیٹیٹر, جس نے کہ ایک بہت بڑا ڈپلومیٹک فیٹ جو ہے سر انجام دیا, ایک ڈپلومیٹک بریک تھرو کر کے دکھایا کہ جی ایک برنک آف کیٹاسٹرفی سے ان دونوں کو لے کے آیا ایک کنٹرولڈ ڈی ایسکیلیشن کی طرف, یو نو. تو یہ بہت ہی عام ہے اور دنیا اس کی ظاہر ستائش کر رہی ہے, توصیف کر رہی ہے. اب یہاں سے دیکھیں اگر یہ پروسیس جو ان سے کہیں رکتا ہے یا کوئی ایسا اس میں جو ہے نا بالکل بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, تو وہ اس کا اونس پاکستان پہ نہیں ہوگا, بیکاز وہ کیونکہ آپ دونوں سائڈس کو لے کے آئے ہیں, مذاکرات مسلسل کروا رہے ہیں, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے معاہدہ تو انہوں نے کرنا ہے. But then there are risks for Pakistan also. There are risks for Pakistan also. جی میں اس پہ آ رہا ہوں. اب دیکھیں اس کے بعد آ جاتے ہیں, لیٹ سے کہ جی خدا نہ خواستہ یہ اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے کہ یہ نہیں ہو پاتا, یہ پروسیس بریک ڈاؤن کر جاتا ہے اور دوبارہ سے کوئی ایسی بات ہے, تو پھر وہ بات آ رہی ہے کہ جی پھر پاکستان, ظاہر ہے پاکستان کا SMDA بھی ہے سعودی عربیہ کے ساتھ, اور ظاہر ہے کہ پھر اس صورت میں کوئی ایسی سچویشن نہ نکلے کہ اگر دوبارہ جنگ شروع ہوتی ہے تو پھر پاکستان کے لیے رسک کیا ہے کہ اس وقت جو ان سے نا, دیکھیں رسک تو ہوتے ہیں ہمیشہ, اس وقت پھر اکنامک رسک بھی ہوں گے, جیو پولیٹیکل رسک بھی ہوں گے, لیکن بات یہ ہے کہ جو ہے نا جب آپ کی ڈپلومیسی, ابھی تک تو ہماری ڈپلومیسی بہت ہی افیکٹو رہی ہے, بلکہ ہم نے نہ صرف یہ کہ اور پہلے بھی رسک تھے, رسک یہ نہیں تھا کہ پہلے نہیں تھے, بالکل ان رسک سے ان چیلنجز سے ہم نے اپرچونٹیز کریٹ کی ہیں. تو بالکل آپ پاکستان کی ڈپلومیسی میں بھی اور ایز اے اسٹیٹ پاکستان کی جو ہے نا ایک جو ہمارا اسٹریٹجک جو ایک سگنیفیکنس ہے, اس کی وجہ سے بھی وہ اہلیت ہے پاکستان میں کہ وہ جو چیلنجز آئیں گے پاکستان بالکل ان کو ایڈریس کر سکتا ہے. دیکھیں آسان تو نہیں ہوگا کسی کے لیے. صحیح. جنرل صاحب لاسٹ کامنٹ میں جنرل صاحب سے لے لوں بفور آئی کلوز دی سیگمنٹ. جنرل صاحب, واٹ آر دی رسک اینڈ از پاکستان ریڈی فار اٹ؟ دیکھیں پاکستان از ریڈی فار نمبر 1 possibility of the whole thing restarting again. Okay. اور اس میں جو ہے وہ معاملات بڑھ جائیں اس سے, کیونکہ اس وقت تک تو ایران نے جو GCC کی کنٹریز تھیں ان میں سے زیادہ تر کو وہ جو امریکن بیسز کو ہی نشانہ بنایا تھا. صحیح. they can go for bigger اس میں, اور اس میں میرا خیال ہے UAE بہت زیادہ سفر کرنے کا اندیشہ ہے مجھے اس میں. اس کے ساتھ ایک اور جو بہت بڑا رسک انوالوڈ ہے, انڈیا میں کراس آن دی ایسٹرن بارڈر جو کچھ ہو رہا ہے, ہم نے اس کو سارے ہنگامے میں بھول گئے ہیں سارا کچھ. وہاں بہت کچھ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. دے آلسو ویری کین کہ سندور 2 یا سندور 3 وٹ ایور کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ, بیکاز ان کی جو خفت ہے وہ ابھی تک مٹا نہیں سکے. ہر جگہ جب جاتے ہیں مودی صاحب, ہر جو پوری دنیا میں بھی, میڈیا میں بھی, اور سارا کچھ, تو ود ان دیئر اون کنٹری آلسو دے ہیو ٹو, وہ اس کو فیلڈ مذاکرات انڈیا زیادہ کر رہا ہے, اور انڈیا کے زیادہ یہ بھی ہے, اور یہ رسک پاکستان کے لیے ہے. دیکھیے لیٹس سی, اللہ خیر رکھے. بہت بہت شکریہ جوہر سلیم صاحب آپ کا, جنرل صاحب آپ کا, فار پارٹیسپیٹنگ آن دا شو. یہاں وہ ہے ایک بریک کا.